अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बेटा जो है लेसन हमारा था पांचवा पोएम है जो कि हमारे वतन का निशान, और कल हमने इसके 3 बंद किए थे। पिछले 2 दिन से हम इसकी रीडिंग की है, अल्फाज मायने याद किए हैं, और इसके साथ साथ हम और फिर उसके अकॉर्डिंग हम इसकी तशरीह करते हैं। तशरीह कोई मुश्किल नहीं है। असल में ये नज्म जो है ये हमारे झंडे के हवाले से है, हमारे वतन के हवाले से है, हुब्बुल वतनी के हवाले से है, पेट्रियोटिज्म जिसको हम कहते हैं। उसमें हमें अपने वतन से, जिसकी हमने तदरीसी मकासद में भी देखा था कि अपने वतन से मोहब्बत करना सिखाया गया है। पिछले 3 जो थे बंद, उसमें बताया जा रहा था कि हमारे झंडे का जो निशान है वो दुश्मनों के लिए इस पे बना हुआ जो चांद है वो एक तिरछी तलवार की तरह है। जो उसे जिस नजर से देखेगा हमारा झंडा भी उसके साथ वैसा सलूक ही करे। यानी जो बुरी नजर से देखेगा तो हमारे जो फौजी जवान हैं जो इसकी हिफाजत पे दिन रात मामूर हैं, वो अपने वतन पे, झंडे पे मैली आंख जो है वो कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो इससे आगे आज जो है बेटा बंद नंबर 4 है जो कि है वो मैं रीडिंग करती हूँ, और साथ ये आपके सामने मैंने लिखा हुआ है, और यहाँ पे हम उसके मीनिंग भी साथ साथ लिखते चले जाएंगे। अच्छा जी, ये निशान अपनी जर्री रवायात का, जर्री का क्या मतलब होता है? हु विल टेल? कल की तरह मीनिंग भी मैं यहाँ पे एक्सप्लेन करती चली जाऊंगी आपके सामने। ये निशान अपनी जरी रवायात का, जरी कहते हैं सुनहरी, रोशन, सोने से बना हुआ, गोल्डन, सोने से बना रवायात हुआ, रवायत की जमा। और रवायत जो है, रवायत का लफ्ज हमने पाकिस्तान के इस अहम त्यौहार में रवायात, रस्मों रिवाज और रवायात का लफ्ज जो है वो वहां पे हमने रीडिंग किया है। यानी ये निशान शायर कहता है, शायर का नाम हमने सबसे पहले लिखना होता है, नज़म का उन्वान, और फिर हमने लिखना होता है शायर का नाम। इसके भी नंबर हैं बेटा, फिर हमने तशरीह करनी होती है नीचे, ये मार्कर से हमने ये काम करना है, एंड और इसको अंडरलाइन भी करना है डबल जी। तो इस शेर में शायर ये कहता है कि ये जो निशान है हमारे झंडे पे बना हुआ, ये क्या है, किस चीज का निशान है? ये झंडा हमारी जो गोल्डन सुनहरी रवायात हैं उसका इमानतदार है, क्योंकि ये हमें बताता है, अगली लाइन पे जाएंगे, कि ये निशान गाजियों की करामात का। गाजी किसको कहते हैं? गाजी जो जंग से वापस आते बहादुर हैं जिंदा, सिपाही, बहादुर जंग सिपाही, से, जो मैदान जिंदा जंग वापस से आते हैं। फतह याब होकर वापिस आए। अब ये बहुत लंबा बन Yes. जाएगा, मीनिंग यहाँ पे लिखूंगी। करामात, करामात जो है करामत की जमा, बुजुर्गी, करामत यानी मौजजा, बुजुर्गी, बुजुर्गी भी कह सकते हैं। वो कहता है कि शायर ये कहता है कि ये निशान हमारी जो रिवायात हैं सुनहरी उसकी निशानदही करता है, और इस निशान में हमारे गाजियों के मोजज़ात भी छुपे हुए हैं। यानी जब जब हमारे गाजी जज्बे ईमान से सरशार होकर जहाद के लिए निकले हैं तो कोई दुनिया की ताकत उनके कदमों का रुख नहीं मोड़ सकी, वो हमेशा कामयाब होके ही वापस लौटे हैं। तो ये निशान जाहिर करता है हमारे गाजियों के जज्बे को, हमारे गाजियों की फतूहात को। और यहाँ पे मैं आप लोगों को आजकल जो सीरीज स्टार्ट हुई है, पता नहीं हुई है, खत्म हो गई है कि चल रही है, अर्तुगरुल गाजी के नाम से। आप देखें गाजी का वर्ड जो है उसके साथ क्यों लगा है, आपने देखा कि उसने कितनी स्ट्रगल की है, इतनी स्ट्रगल की है कि उसके बाद उसका बेटा आता है उस्मान, तो वो एक प्रॉपर सल्तनत की बुनियाद रखता है। बेस किसने बनाई? उसके वालिद ने बनाई। और सल्तनत मशहूर किसके नाम से हुई? सल्तनत उस्मानिया। कभी आप बेटा, आप लोग घर में बैठे हुए हैं तो आप कभी नेट में सर्च कीजिएगा सल्तनत उस्मानिया अरूज, ये रिटर्न जो है डॉक्यूमेंट्री अगर आप देखें तो आपको बहुत नॉलेज मिलेगी, बहुत नॉलेज मिलेगी। यानी ये वो दौर था जबकि यूरोप अंधेरे में डूबा हुआ था, और उस्मान की जो सल्तनत थी वहां पर बिजली थी, वहां पे रोड्स बनी हुई थी,
वहां पे हर सिस्टम मौजूद था और बैकवर्ड था। क्या बैकवर्ड थी? यूरोप उस टाइम पे, उस जमाने में बिल्कुल भी अंधेरे में डूबा हुआ था, यानी कि उसका कोई पुरसाने हाल नहीं था। तो अब ये जो है, आपने इसको अगर आप कभी सर्च करें तो आपको पता चलेगा कि वो दौर में और यूरोप कहाँ पे था और जो उस्मान की सल्तनत थी वो कितनी बुलंदी पे थी, यानी तुर्की। तो ये जो निशान है, ये हमारा जो झंडा है मुसलमानों का झंडा, वो गाजियों के मोजज़ात को भी जाहिर करता है। अब आपने देखा होगा बहादुर सिपाही। कि बहुत 5-6 लोग होते हैं और वो इतने ज्यादा लोगों पे भारी होते मिस हैं। शोर आ रहा है पीछे से। सोफे पे बैठ के पढ़ो। बेटा मिस आपके, जी जी, आपके ही इसमें किसी का आ शोर रहा आ होगा, रहा आपके है। ही किसी का शोर आ रहा होगा, म्यूट कर दें बेटा माइक यस को। यस, आप कर दें। हाँ जी, अहमद साहब आप भी म्यूट करें अपने आप को, वरना फिर मुझे करना पड़ेगा। जी चलें, अच्छा जी। तो ये निशान जो है हमारा झंडा हमारे गाजियों के मोजज़ात को जाहिर करता है। इसके बाद आगे है जी, जिनका जोशे मुसलसल था तेगे रवा। अब तेग का क्या मतलब है? तलवार। तलवार, शाबाश। रवा, ऐसी तलवार जो चलती रहे। जब आप काम करते हैं किचन में तो बाज़-औक़ात हमारी अम्मियाँ हमारे सामने एक वर्ड बोलती हैं कि छुरी तो बहुत ही खराब हो गई है, नाइफ, इसको रवा कर लूं। रवा का मतलब है तेज कर लूं, तेज कर दो। तेज तलवार। तो जिनका जोश और जिनकी तलवारें हमेशा तेज ही रही हैं, कभी ये नहीं हुआ कि वो कुंद हुई हो, जंग आलूद हुई हो। जंग कब लगता है? जंग उस वक्त लगता है जब हम उस चीज को इस्तेमाल नहीं करते। तो अब मैं इसकी मीनिंग हमने देख ली है, तो इसकी मैं तशरीह आपके सामने बता रही हूँ दोबारा से कि शायर कहता है कि ये झंडा हमारी सुनहरी रवायात को जाहिर करता है क्योंकि इसमें हमारे गाजियों के मोजज़ात शामिल हैं। अब देखें, इन्हीं मीनिंग के साथ मैं आपको तशरीह करवा रही हूँ। मैंने कोई अलग से मीनिंग नहीं लिए, मैंने कोई अलग से लाइंस नहीं बनाई है, बल्कि हम मीनिंग करके इसकी हम तशरीह इस तरह से बनाएंगे। हमारे गाजी, अब तीसरी लाइन की तरफ जा रही हूँ, हमारे गाजी हथियारों से ज्यादा किससे चलते रहे हैं? जोश से, जोशे ईमानी से, ईमान के जज्बे से लड़ते थे और उसी वजह से वो फतहयाब होते थे और गाजी कहलाते थे। ठीक है, सब कुछ इसी में ही है। हमारे जो गाजी थे वो हथियार से ज्यादा जोश से चलते थे, काम लेते थे और फतहयाब होकर वो गाजी कहलाते थे। ऊपर गाजी का वर्ड भी है। तो पुराने जमाने में क्या होता था कि बाकी कौमें हथियारों से जंग करती हैं, लेकिन हमारे जो गाजी हैं, हमारे मुजाहिद हैं, उनका ईमान उनका हथियार है। और जब भी कोई कौम हमें जंग के लिए पुकारेगी तो हमारे गाजी जो है अपने जोश के साथ उनका मुकाबला डट कर करेंगे, क्योंकि ये निशान जो है, ये निशान हमारे वतन का निशान है, ये खास निशान है, ये हमारे गाजियों का निशान है। समझ आ गई इस बंद की आपको? यस। ओके जी, अब आगे चलते हैं। जिनके सीने मुनव्वर थे कुरान से। इसमें मैंने आपको तशरीह करते हुए पहले भी बताया था, मुनव्वर का क्या मतलब है? रोशन। रोशन। जिनके चेहरे फिरोजा थे ईमान से। फिरोजा का क्या मतलब होगा? रोशन। रोशन या चमकदार, वही बात आ जाती है जी। जिनकी हिम्मत कवि, कवि का मतलब हमने 6 में भी किया हुआ है, ताकतवर। ताकतवर। अल्लाह ताला कवि और कादिर है, आपको याद होगा ये जुमला हमने बनाया हुआ, ताकतवर। ये निशान हमारे वतन का निशान। अच्छा जी, अब इस बंद में शायर कहता है कि हमारे गाजियों के सीने में कुरान रोशन है। क्या मतलब इस बात का? यानी हमारे गाजियों के सीने में कुरान जो है वो रोशन है। मुराद ये है कि हमारे जो गाजी हैं, मुसलमान हैं, जो मुजाहिद हैं, वो कारी भी हैं, वो हाफिज भी हैं। कुरान जो है उनके सीनों में महफूज है, यानी वो हाफिज़े कुरान है और उस वजह से उनके चेहरों से ईमान की रोशनी चमकती है। अब आप देखें, एक शख्स जो है हाफिज़े कुरान हो
اور ہم اگرچہ حافظ نہیں ہیں لیکن ہمیں دعائیں آتی ہیں سونے السلام جاگنے علیکم۔ اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کی کہیں آنے جانے کی، تو ہم جو ہے وہ دعائیں پڑھتے رہتے ہیں. اور ویسے بھی رمضان پاک میں یہ معمول ہوتا ہے کہ ہم دعائیں جو ہیں اکثر وہ ہمارے زبان پہ جاری رہتی ہیں. تو جو حافظ ہیں وہ اگر ہر Yes. وقت تلاوت کرتے رہتے ہوں گے، اس سے کیا ہوتا ہے ان کا قرآن بھی ریوائز ہوتا رہتا ہے اور اللہ کی نصرت اور فتح بھی ان کو حاصل ہوتی ہے اور ان کے چہرے بھی روشن رہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو Yes. جو مجاہد ہیں وہ حافظ بھی ہیں اور ان کے چہرے قرآن کی روشنی سے چمکتے ہیں اور ان کی قوت کا اور ان کی ہمت کا کوئی جواب ہی نہیں ہے. جیسی ان کی قوت ہے، Yes. طاقت ہے، ہمت ہے، ویسی اور کسی کی ہمت طاقت نہیں ہو سکتی. کیوں؟ کیونکہ ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مدد بھی شامل ہے. ان کے حوصلے چٹانوں کی طرح سخت اور مضبوط ہیں. وہ ایسی چٹان ہیں جن کو کوئی بھی ریزہ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ جس قوم کے بیٹے اتنے مضبوط ہوں گے اس قوم کے جوانوں کو کوئی شکست نہیں دے سکتا، کیونکہ اس نشان کے بانی ہیں وہ. کیونکہ ان کے پاس ایک نشان ہے، ایک جھنڈا ہے، ایک وطن ہے. کیوں؟ اور وہ نشان کون سا ہے؟ وہ نشان ہمارے وطن کا نشان یعنی ہمارے وطن کا جھنڈا ہے. اب آپ دیکھ لیں میں نے انہی الفاظ کے ساتھ تشریح کی ہے. سمجھ آ گئی آپ کو؟ Yes. چلیں جی آگے چلتے ہیں بند نمبر 6 پہ. جی، جن کی ہیبت سے صحرا بھی گھبرا گیا. ہیبت ہیبت ڈر. ڈر، ڈر. خوف، ڈر. لرزے کو ہو، لرزنا، لرزے لرزنے والا. نو نو کانپنے والا. کانپنا. کوہو دمن، پہاڑ اور کیا بتایا تھا میں نے؟ پہاڑ اور وادی. دشت کس کو کہتے ہیں؟ جنگل کو. تھرا Yes. گیا، جنگل. لرزنا، کانپنا. تھرانا کا مطلب بھی کانپنا. کانپ اٹھی زمین، جھک گیا آسماں. کانپنا، یہاں کا کانپنا کا مطلب بھی لرزنا ہوتا ہے. تو اس کا اب ہم کیسے اس کی تشریح کریں گے کہ شاعر کہتا ہے کہ ہمارے غازی کی ہیبت اور خوف دوسری قوموں پر اتنی تھی کہ جب وہ چلتے تھے جہاد کے لیے تو وہ زمین بھی کانپ اٹھتی تھی ان کے پاؤں کی آوازوں کے ساتھ. ان کے پیروں کی دھمک سے، آواز سے زمین بھی کانپتی تھی. پہاڑ، ریگستان، وادیاں، جنگل بھی لرزتے تھے، کانپتے تھے. اور ان کی ہیبت کا، خوف کا یہ عالم تھا کہ آسمان بھی جھک جھک جاتا تھا. یہ ایک ایڈیامیٹک ورڈ ہے، محاورہ ہے. مراد یہ کہ رستے ان کے لیے آسان ہو جاتے تھے. وہ جہاں بھی جاتے تھے، آپ نے وہ، پھر میں مثال دوں گی اسی ڈرامے سیریز کی ارطغرل غازی کی، کہ آپ نے دیکھا ہوگا وہ جہاں بھی جاتے تھے سوار ہو کے جاتے تھے. کوئی ان کے پاس ہیلی کاپٹر نہیں، کوئی جہاز نہیں. ظاہر ہے اس دور میں یہ ایجادات ہی نہیں تھی، لیکن وہ جہاں جاتے تھے میلوں کا سفر کرتے تھے لیکن وہ کبھی تھکتے نہیں تھے. کیوں نہیں تھکتے تھے؟ کیونکہ ان کے پاس جوش ہے، جذبہ ہے، ایمان ہے اور اللہ تعالیٰ کی مدد ہے تو انہیں فتح ملتی. اور دیکھیں ہر جگہ سے فتح یاب ہو کے لوٹتے تھے، اس لیے وہ غازی کہلاتے تھے. تو یہ باہمت اور جوان جو ہیں ان کے سامنے یہ چیزیں کوئی معنی نہیں رکھتی اور اس کے لیے وہ اپنے وطن کے جھنڈے کے لیے، نشان کے لیے ہر وقت جہاد کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی اتنی تشریح؟ جی آگے ہے 8 لاسٹ والی ہے. اس کے بعد جو ہے بس آج کے لیے میں اتنا ہی کام کرواؤں گی آپ کو. ہاں جی یہی اتنا ہی کام ہوگا. یہ ہمیشہ یوں ہی لہراتا رہے. یہ تو بڑا آسان ہے، چلیں لکھ لیتے ہیں یہاں پہ. جی بولتے جائیں آپ. یہ ہمیشہ یوں ہی لہراتا رہے. اس میں کوئی ورڈ مشکل نہیں ہے. آگے جگمگاتا رہے، زود کھاتا رہے. ٹھیک ہے، جگمگاتا رہے، زو دکھاتا رہے. زو کا کیا مطلب ہے؟ زو کا مطلب ہے روشنی. روشن. زو کا مطلب ہی ہے روشنی. روشنی. آگے کیا ہے جی؟ یہ ابد تک رہے یوں رہے ہی گا یوں ہی ذوفشاں. ذوفشاں. ابد ہمیشہ. ابد ہمیشہ. ہمیشہ، ہمیشہ یا قیامت تک. یہ ذوفشاں ابد تک روشن. رہے یوں ہی ذوفشاں.
یعنی یہ ہمیشہ قیامت تک یوں ہی اپنی روشنی دکھاتا رہے. یہ نشان، یہ ہمارے وطن کا نشان. اچھا جی، اس کی تشریح اب ہم یہ کریں گے کہ شاعر کہتا ہے، بلکہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ میرے وطن کا جھنڈا ہمیشہ یوں ہی لہراتا رہے اور ہر طرف روشنی بکھیرتا رہے، اور اللہ تعالیٰ میرے وطن کو ہمیشہ یوں ہی روشن رکھے اور یہ ہمیشہ اپنی چمک سے دنیا کو متاثر کرتا رہے، کیونکہ یہ چاند اور ستارہ، ہمارے جھنڈے پر بنا ہوا چاند اور ستارہ ہماری ترقی کا ضامن ہے اور ہمیں آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتا ہے. ہم اس کے ساتھ ہیں اور اسی میں ہماری عزت ہے اور اسی میں ہماری عظمت ہے. تو شاعر دعا یہ کرتا ہے کہ اس کا جو پرچم ہے وہ ہر جگہ آزاد فضاؤں میں یوں ہی لہراتا رہے اور جگمگاتا رہے، اور جب تک یہ دنیا قائم ہے. اب لاسٹ 3 کا بھی ہم نے اب تک کا بھی کہنا نا، اور تا قیامت، یا جب تک یہ دنیا قائم ہے ہمارے وطن پر، ہمارے اس جھنڈے پر کوئی آنچ نہ آئے اور یہ ہمیشہ ہمیشہ جو ہے اپنی شان دکھاتا رہے. تو آج کی بیٹا یہ آپ کی تشریح تھی. اب اس میں کوئی مشکل چیز آپ کو نظر آتی ہے تو آپ پوچھ لیں، وہ میں آ کے آپ کو بتا. چلیں جی، میں بیٹا آپ کو اب گروپ میں یہ سینڈ کر دوں گی اس کی تشریح. یہ آپ نے یاد کرنی ہے کیونکہ یہ پیپرز میں بھی امپورٹنٹ ہے. اور آج کے لیے بس اتنا ہی ہوگا. کل ہم اس کی ایکسرسائز کریں گے پراپر. ٹھیک ہے، کل ہم اچھا جی، کوئی سوال نہیں ہے کرنے والا؟ آج کوئی بات نہیں کی. چلیں ٹھیک ہو گیا بیٹا، ٹھیک ہو گیا. اچھا جی، آج جو ہے آپ کو بس میں یہ سینڈ کر رہی ہوں گروپ میں، تو آپ اس کی جو ہے تشریح یاد کر لیجئے گا. پھر اس کے بعد میں آپ کا لیکچر جو ہے وہ اوور ہو جائے گا. مس ڈائری کیا ہے؟ ڈائری یہی تشریح یاد کرنی ہے بیٹا. ہم نے 4 5 6 کے بند کی. اوکے مس. مس خالی صرف لرن نہیں کرنا ہے، رائٹنگ کرنا؟ نہیں، یہ لرن کرنا ہے بیٹا. اوکے مس اس کے بعد کوئی اور کلاس ہونی ہے؟ بیٹا آپ روزانہ کلاس لیتے ہیں، آپ بتائیں. ہونی ہے جی چلیں جی. اب آپ نے کچھ نہیں پوچھنا تو ٹھیک ہے، میری طرف سے اللہ حافظ. اللہ ویٹ فار حافظ. نیکسٹ کلاس. اللہ حافظ. اللہ حافظ.